फ़ोन रखकर अहान के चेहरे पर एक फ़ातिहाना मुस्कुराहट आई। वो अपने कोट के बटन खोले आहिस्ता-आहिस्ता किचन की तरफ बढ़ा, जहाँ रामीन अकेली खड़ी बर्तन समेटने की कोशिश कर रही थी, मगर उसके हाथ कँप-कँपा रहे थे। उसे अच्छी तरह मालूम था कि अहान अब उसके पास ही आ रहा है। अहान ने किचन के दरवाजे पर पहुंचकर उसे अंदर से लॉक किया और पीछे से आकर रामीन के कमर में हाथ डालकर उसे खुद से लगा लिया। अहान जान कोई देख लेगा, रामीन ने लरजती हुई आवाज़ में कहा। अहान ने उसकी गर्दन पर अपने गर्म लब रखते हुए सरगोशी की। घर में कोई नहीं है रामीन, मैंने ऑफिस से छुट्टी कर ली है और घर वाले शॉपिंग पर गए हैं। अब अगले कुछ दिन सिर्फ तुम हो और मैं हूँ। परिहान की ख्वाहिश याद है ना? अब हमें इस पर काम शुरू करना चाहिए। रामीन ने शर्म से आंखें बंद कर लीं, जबकि अहान उसे अपनी बाहों में भरकर ऊपर अपने कमरे की तरफ ले जाने लगा। अहान ने रामीन को अपनी मजबूत बाहों में उठाया और सीढ़ियां चढ़ते हुए सीधा अपने बेडरूम में ले आया। ये वो कमरा था जहां समाहा का राज होता था, लेकिन आज यहाँ की फिजा ही बदली हुई थी। अहान ने कमरे का दरवाज़ा अंदर से लॉक किया और रामीन को नरमी से बेड पर लिटाया। रामीन का दिल इस कदर तेजी से धड़क रहा था जैसे सीने से बाहर निकल आएगा। उसने घबरा कर कमरे का जायजा लिया, जहाँ समाहा की चीजें बिखरी हुई थी। यहाँ जान, यहाँ नहीं। मुझे डर लग रहा है, अगर समाहा अभी अचानक वापस आ गई तो। आहान ने उसके लबों पर अपनी उंगली रखी और उसके ऊपर झुक गया। वो 2-3 दिन से पहले से ही नहीं आएगी रामीन, और आज इस घर का जर्रा जर्रा जानता है कि तुम इस घर की असल मालकिन हो। अब डरना छोड़ दो। आहान ने रामीन के चेहरे पर से बाल हटाए और उसकी पेशानी पर एक लंबा और मोहब्बत भरा बोसा दिया। रामीन ने आहिस्ता से अपनी आंखें मूंद ली। आहान के लम्स में आज एक अलग ही शिद्दत थी, जैसे वो इन 4 सालों की दूरी का एक एक लम्हा वसूल करना चाहता हो। उसने रामीन के गले में मौजूद AR वाला लॉकेट देखा, जो उसकी सफ़ेद गर्दन पर चमक रहा था। आहान ने उस लॉकेट को चूमा और फिर रामीन के वजूद की गहराइयों में उतरता चला गया। उसने रामीन के लिबास के बंधनों को निहायत नफासत से जुदा किया, और रामीन ने शिद्दत जज्बात से आहान के कंधों को अपनी गिरफ्त में लिया। आहान की जबान से निकलने वाली हर सिसकती सरगोशी रामीन के कानों में शहद घुल रही थी। मैं तुमसे अपना अक्स चाहता हूँ रामीन, एक ऐसा बच्चा जो बिल्कुल तुम्हारी तरह मासूम हो और जिसकी आंखें तुम्हारी तरह झील जैसी नीली हो। रामीन ने जवाब देने के बजाय आहान को खुद में पनाह दे दी। बाहर सूरज की रोशनी ढल रही थी और अंदर उन दोनों की मोहब्बत अपने उरूज पर थी। आहान ने पूरी रात और पूरा दिन सिर्फ रामीन के नाम कर दिया था। वो उसके वजूद के हर हिस्से पर अपनी मोहब्बत के निशान छोड़ रहा था। आहान ने अपने जिस्म से शर्ट उतार कर एक तरफ फेंकी और रामीन के ऊपर मुसल्लत हो गया। उसकी मजबूत और कसरती टांगें रामीन के दोनों तरफ थीं और वो एक साए की तरह उसके नाजुक वजूद पर छा चुका था। आज जहान की नज़रों में वो तड़प और प्यास थी, जो 4 सालों के तवील इंतजार के बाद भी ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही थी। वह जी भर कर रामीन को निहार रहा था, जो इस वक्त बगैर लिबास की शर्म हया से पानी पानी हुई मुकम्मल तौर पर आहान के रहमो करम पर लेटी थी। रामीन ने कांपते हुए हाथों से आहान के बाजू को थामा और सिसकते हुए कहा, आहान ना करे, आप मुझे रुला देते हैं जैसे कल रुलाया था। अब बहुत जालिम है। उसकी आंखों में हल्की सी नमी और इल्तिजा थी। आहान ने उसके माथे पर बिखरी जुल्फों को चूमा और निहायत मध्यम रेशमी आवाज में सरगोशी की। मेरी जान, आज बहुत आराम से करूंगा, आई प्रॉमिस। आज सिर्फ मोहब्बत होगी, दर्द नहीं। आप हमेशा ऐसे ही कहते हैं। रामीन शर्माते हुए अपनी नजरें झुका ली, मगर आहान ने उसकी तोड़ी पकड़कर उसका चेहरा अपनी तरफ मोड़ा। आहान अब रामीन के वजूद के हर हिस्से की तारीफ कर रहा था। उसकी ज़बान से निकलने वाले तारीफ़ी कलमात रामीन के कानों में पिघले हुए सोने की तरह उतर रहे थे। नहान के तपते हुए लब अब रामीन के बदन के हर गोशे पर अपने लम्स की मोहर सबत कर रहे थे। उसने रामीन के वजूद से आखिरी लिबास भी जुदा करके परे फेंक दिया। रामीन की वह छोटी सी उम्र और नई नई जवान होती हुई कली जैसा बदन देखकर नहान के अक्लो होश जवाब देते जा रहे थे। वो उसकी खूबसूरती और पाकीज़गी के सहर में मुकम्मल तौर पर मदहोश और पागल हो चुका था। उसने रामीन के लरसते हुए हाथों को बेड की चादर में बेबस कर दिया और फिर निहायत आहिस्तगी, नफासत और गहरी शिद्दत के साथ उसके वजूद की गहराइयों में उतरने लगा। कमरे की फिजा उनकी तेज होती सांसों और आहान के वालेहाना मोहब्बत से बोझल होने लगी थी। आहान ने अपना वादा निभाया। वो इस बार बहुत नर्म था, मगर उसकी शिद्दत रामीन के पोर पोर को पिघला रही थी। वो उसे अपना अक्स देने के लिए इस अमल में इस कदर गुम था कि उसे वक्त और हालात की कोई खबर न थी। रामीन, जो पहले ही खौफजदा थी, अब बहान की इस बेपनाह मोहब्बत के तूफान में खुद को बहता हुआ महसूस कर रही थी, जैसे वो दोनों एक ही वजूद का हिस्सा बन गए हों। बहान की कमीज पहले उसकी मजबूत बाहों के सार में लिपटी रामीन इस वक्त दुनिया और माफिया से बेखबर थी, मगर इस सुकून के पीछे छुपा एक डर रह रह कर उसके दिल में सर उठा रहा था।
اس نے ہمت جمع کی اور اپنے دل میں پلنے والا وہ سوال کر ہی لیا جو اسے اندر تک کھا رہا تھا۔ احان جان، اس نے دبی آواز میں پکارا۔ جی میرا بچہ، احان نے مدہوشی اور محبت کے ملے جلے لہجے میں جواب دیا اور اسے مزید خود میں بھیج دیا۔ اگر آپ جو کہہ رہے ہیں ویسا ہی ہو گیا تو ہم دنیا کو کیا بتائیں گے؟ دنیا تو چھوڑیے، سماہا آپ ہی کو کیا بتائیں گے؟ کبھی سوچا ہے آپ نے؟ آہا نے اپنی بند آنکھیں کھولی اور گہری محبت سے اپنے لب رامین کے ماتھے پر رکھ دیے۔ میری جان، میرا بچہ، ایک دن تو بتانا ہی ہے نا، سماہا کو پتہ چلے گا وہ میری بیوی ہے۔ میں اس سے بھی محبت کرتا ہوں، لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ تم سے محبت نہیں کرتا۔ تم میرا عشق ہو، میرا جنون ہو، میرا پیارا سا بچہ، میں نہیں رہ سکتا تمہارے بنا، رامین نے تڑپ کر آہستہ آواز میں کہا۔ اور سماہا پی کے بنا؟ اس کے بنا بھی نہیں رہ سکتا، آہان نے سچائی سے اعتراف کیا۔ رامین کے لبوں پر ایک دکھ بھری مسکراہٹ آئی۔ آپ تو وہی بات کر رہے ہیں آہان جان۔ کون سی بات میرا بچہ؟ آہان نے پیار سے پوچھا۔ کل میں ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی، وہاں ایک بات آئی تھی، دو ناؤ پر پاؤں پسارے، ایسے کیسے؟ وہ بھی پیارے، ہم بھی پیارے، ایسے کیسے؟ رامین کی آواز میں کرب تھا۔ رامین میری جان، تم کو تو سب پتہ ہے کہ ہمارا نکاح کن حالات میں ہوا۔ وہ میری زندگی میں پہلے سے تھی، اس کے لیے تو یہ بہت مشکل ہوگا، آہان نے بہت پیار سے کہا۔ اب رامین کی آنکھوں سے آنسو بہہ کر آہان کے سینے پر گرنے لگا۔ آپ کو لگتا ہے میرے لیے مشکل نہیں ہے آہان جان؟ آپ نہیں جانتے، جب سے ہوش سنبھالا ہے راتوں کو تڑپی ہوں میں یہ سوچ کر آپ سماہا آپی کے ساتھ ہے۔ آپ کو لگتا ہے میرے لیے آسان ہے، آپ کو بانٹنا میرے لیے بھی اتنا ہی مشکل ہے آہان جان۔ آہان کا دل رامین کے لفظ اور آنسو سے چھلنی ہو گیا، اسے احساس ہوا کہ وہ اس تقسیم میں کتنی بری طرح پس رہی ہے۔ اس نے رامین کا چہرہ اپنے دونوں ہاتھوں کے پیالے میں لیا اور اس کے آنسو اپنے لبوں سے چنے۔ رامین، مجھے معاف کر دو میری جان، میں جانتا ہوں میں نے تمہارے ساتھ ناانصافی کی ہے، تمہیں وہ مقام نہیں دے پایا جس کی تم حقدار ہو، لیکن یقین کرو میرے دل کے دو حصے ہیں، ایک پر تم سماہا ہے جو میرے بچوں کی ماں ہے، اور ایک پر تم ہو جو میری روح کی تسکین ہو۔ میں تم دونوں میں اور ایک پر تم ہو جو میری روح کی تسکین ہے، میں تم دونوں میں سے کسی کو نہیں چھوڑ سکتا۔ رامین کی آواز میں موجود کرب اور بے بسی نے آہان کے دل کی دھڑکنوں کو منتشر کر دیا۔ وہ اسے محض ایک راز بنا کر رکھنے کی اپنی غلطی پر آج پہلی بار دل سے پچھتا رہا تھا۔ رامین نے روتے ہوئے جب محک مانگا تو آہان کو احساس ہوا کہ اس معصوم لڑکی نے کتنی بڑی قربانی دی ہے۔ تو آہان جانا، مجھے بھی وہ مقام دو جس کی میں حقدار ہوں، میں ایسے نہیں رہ سکتی، مجھے بھی آپ کی ضرورت ہے، میں بھی آپ کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں۔ میں نے پریحان اور زیران کی ذمہ داری اسی لیے لی کہ وہ آپ کا خون ہے، میں ان کو اپنے بچوں کی طرح پیار کرتی ہوں، شاید جب میرے اپنے بچے ہوں گے تو میں ان کو بھی اتنا پیار نہیں کر پاؤں گی جتنا میں ان سے کرتی ہوں، لیکن آپ کو میرے لیے اسٹینڈ لینا ہوگا آہان جان۔ رامین کی سسکیاں آہان کے سینے میں جذب ہو رہی تھی۔ آہان نے اسے اپنی پناہوں میں مزید زور سے بھیج دیا، جیسے وہ اسے دنیا کی ہر تکلیف سے چھپا لینا چاہتا ہے۔ اس سے رامین کے بالوں میں اپنا چہرہ چھپا اور گہرے دکھ اور عزم بھرے لہجے میں بولا، تمہیں تمہارا مقام دوں گا میری جان، میں وعدہ کرتا ہوں کہ اب تمہیں زیادہ دیر اندھیروں میں نہیں رکھوں گا، بس تھوڑا اور وقت دے دو مجھے، میں حالات کو اس نہج پر نہیں لانا چاہتا کہ جب سامنے آئے تو کوئی تمہیں انگلی نہ دکھا سکے، پھر سب ویسا ہی ہوگا جو تم کہوگی۔ میں خود سب کو بتاؤں گا کہ رامین صرف اس گھر کی ذمہ داری نہیں، میری عزت اور میری بیوی ہے۔ آہان نے رامین کے آنسو پوچھ کر اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، تم نے میرے بچوں کو جو پیار دیا ہے اس کا قرض میں کبھی نہیں اتار سکتا، تم دنیا کی بہترین ماں ثابت ہوگی رامین، اور ہمارے بچے خوش نصیبت ہوں گے کہ انہیں تم جیسی ماں ملی۔ کمرے میں ایک بار پھر خاموشی چھا گئی، مگر اس بار یہ خاموشی اداس نہیں تھی بلکہ اس میں ایک امید کی کرن تھی۔ آہان نے رامین کو خود میں سمیٹ لیا اور وہ دونوں اس ادھورے خواب کو پورا کرنے کی تھکن میں ایک بار پھر جذبات کی وادیوں میں اتر گئے، یہ جانتے ہوئے کہ کل جب سورج نکلے گا تو زندگی کے نئے امتحان شروع ہو جائیں گے۔ سورج کی پہلی کرن نے جب کمرے میں دستک دی تو آہان کی آنکھ کھلی، اس نے دیکھا کہ رامین اب بھی اس کے سینے پر سر رکھی سو رہی ہے۔ آہان بیڈ سے اٹھا، تازہ دم ہونے کے لیے واش روم چلا گیا، مگر جلد بازی میں تولیہ باہر ہی رکھ کر چھوڑ گیا۔ جب وہ نہا چکا تو اسے احساس ہوا کہ باہر نکلنے کے لیے تولیہ موجود نہیں، اس نے شاور بند کیا، وہیں سے اونچی آواز میں رامین کو پکارا، رامین ذرا سننا۔ رامین، جو ابھی تک نیند اور تھکن کے خوشگوار خمار میں تھی، ہڑبڑا کر اٹھی، اس نے ادھر ادھر دیکھا اور آواز کی صرف پہچان کر بولی، جی آہان جان، میں تولیہ باہر بھول گیا ہوں، ذرا پکڑا دو، آہان نے اندر سے کہا۔ رامین ویسے ہی اٹھی، اس کے وجود پر ابھی بھی آہان کی سفید شرٹ تھی جو اس کے گھٹنوں تک آ رہی تھی، اور بکھرے ہوئے بال اس کے حسن کو مزید بے ترتیب کر رہے تھے۔ وہ تولیہ اٹھا کر واش روم کے دروازے تک پہنچی اور تھوڑا سا ہاتھ اندر کر کے بولی، یہ آہان جان، مگر جیسے ہی آہان نے تولیہ تھاما، اس نے دوسرے ہاتھ سے رامین کی کلائی پکڑ کر اسے ایک جھٹکے سے اندر کھینچ لیا۔ رامین کی ایک ہلکی سی چیخ نکلی اور وہ سیدھا آہان کے سینے سے جا لگی۔ آہان کو اس کی حالت میں دیکھ کر رامین نے فوراً اپنی آنکھیں سختی سے بند کر لیں اور تڑپ کر بولی، یہ کیا کر رہے ہیں آہان، چھوڑیں مجھے۔ آہان نے اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے اپنے مزید قریب کیا اور شاور سے گرتا ہوا پانی اب دونوں کو بھگو رہا تھا۔
हाँ ने शरारत से मुस्कुरा कर उसके कान के पास सरगोशी की। कुछ नहीं कर रहा मेरा बच्चा, बस अकेले नहाने का मूड नहीं था और तुम सो रही थी तो सोचा अपने बच्चे को उठाकर कभी न जा दूं। रामी ने बंद आंखों के साथ शर्माते हुए कहा, बड़े ही बेशर्म हैं आप। आपको बिल्कुल हया नहीं आ रही कि मैं आपको इस हाल में देख लूंगी। इस सुनकर हान का भरपूर कहकर वॉशरूम की दीवारों से टकरा कर गूंजा। दरअसल शावर के पानी ने रामी की पहनी सफेद शिकारी शर्ट को उसके जिस्म से बिल्कुल चिपका दिया था, जिसकी वजह से उसके वजूद का एक तराशीदा हिस्सा वाज़ेह हो रहा था। हान के कहते पर रामी ने जैसे ही हैरत से आंखें खोली और सबको आने में देखा तो उसके पाँव तले जमीन निकल गई। शर्म के मारे उसका बुरा हाल था। वो अपनी जगह से हटने के बजाय उल्टा हान के गले लगी ताकि खुद को उसकी पनाह में छुपा सके। हान ने मौका गनीमत जाना और रामीन की गीले कपकपाते लबों पर झुक गया। उसके लम्ब रामीन के पोर में सनसनी दौड़ आ गया। हान ने अपने फ़ोन पर एक गाना प्ले किया जिसकी धुन पानी गिरने की आवाज़ के साथ मिलकर एक जादुई समा बांधने लगी थी। हान खुद भी उस गाने के साथ साथ गुनगुनाने लगा। हान ने रामीन को अपनी बाहों में उठाया, शावर के बिल्कुल नीचे खड़ा कर दिया। पानी की तपिश और हान की मोहब्बत का जुनून रामीन को मदहोश कर रहा था। हान की ज़बान से निकली हुई एक एक सतह रामीन के दिल में उतर रही थी। वो दोनों इस वक्त दुनिया से बेखबर से एक दूसरे के एहसास में गुम थे। शावर से गिरता हुआ गर्म पानी इन दोनों के वजूद को भिगो रहा था, मगर उनके अंदर लगी तपिश पानी की इस प्यार से कहीं ज्यादा शदीद थी। अहान ने रामीन को अपनी मजबूत बाहों में भरकर दीवार के साथ लगा दिया और उसके भीगे हुए वजूद को खुद में पिघलाने लगा। बैकग्राउंड में बजता हुआ म्यूजिक इस लम्हे की नज़ाकत को और भी गहरा कर रहा था। उन्होंने रामीन की थोड़ी सी मुँह को उंगली से उठाया, उसकी मखमली आंखों में झांका, जो इस वक्त मदहोश और इल्तिजा से बोझल थी। अहान के लब रामीन के लरसते हुए लबों के इस कदर करीब थे कि दोनों की गर्म सांसें एक दूसरे में पेवस्त हो रही थीं। अहान ने रामीन के निचले लब को अपने लबों के हिसाब में ले लिया। रामीन की सांसें तेज हुईं तो उसने बेख्तियारी में अपना हाथ अहान की गर्दन में डाल दिया। अहान ने अपनी टांगें रामीन की नाजुक टांगों में उलझा दी। उसे खुद ने इस तरह मुकफ्फल कर लिया कि उनके दरमियान हवा का गुजर भी नामुमकिन था। शावर का पानी रामीन की बारीक सफ़ेद शर्ट को उसके बदन के साथ चिपका चुका था, जिससे उसके सरापे के हर नशीब फराज अहान के लम्स को दावत दे रहे थे। अहान के हाथ रामीन की कमर पर बेबाकी से रेंग रहे थे, जब से उसके बदन के हर हिस्से पर अपनी मिल्कियत का निशान छोड़ना चाहता हो। गाने के बोल जैसे उनके अपने जज्बात की अक्कासी कर रहे थे। अहान ने रामीन को एक झटके से अपनी गोद में उठा लिया। रामीन ने अपनी टांगें अहान की कमर के गिर्द लपेट लिया, अपना सर उसके कंधे पर रख दिया। इस नींद तारीख और भाप से भरे वॉशरूम में सिर्फ टिप पानी की आवाज़ थी और इन दोनों के दिलों की बेतरतीब धड़कनें। अहान ने रामीन के गीले बालों को पीछे हटाया और उसके कान के लोग को चूमते हुए सरगोशी की। आज तुमने वाकई मुझे गुनहगार बना दिया है रामीन, पर इस गुनाह का जो जिसमें सुकून है तो मुझे कायनात की किसी इबादत में नहीं मिला। रामीन ने शिद्दत और जज्बात से अपनी आंखें बंद कर ली और अहान के बालों में उंगलियां फेरते हुए उसे खुद में मजीद समेट लिया। वो दोनों इस वक्त दुनिया माफिया से बेखबर सिर्फ एक दूसरे के शहर में जकड़े हुए थे। हाँ ने रामीन को तौलिए में लपेटकर इस तरह इमाम में उठाया, बेडरूम में ले आया। रामीन के भीगे बाल उसके कंधों पर चिपके हुए थे और तौलिए से छिड़कता उसका उजला बदन अहान के सब्र का मजीद इम्तहान ले रहा था। अहान ने अलमारी से एक नहायत नफीस और कीमती जोड़ा निकाला। वो स्याह रंग की एक लंबी मैक्सी फ्रॉक थी, जिसके बारीक काले मोतियों का काम इस तरह हुआ था जैसे अंधेरी रात में सितारे चमक रहे हों, मगर वो था डीप। रामीन उसे देखते ही हिचकिचा गई। हाँ जाओ, मैं खुद पहन लूंगी। रामीन ने शर्माते हुए तौलिया सीने से मजीद कस लिया। नहीं, आज सब कुछ मेरी मर्जी से होगा। हाँ हाँ तो माना, मगर मोहब्बत का रईस ने कहा। उसने नहायत नबी और नफासत से पहले रामीन के प्राइवेट कपड़े उसे बनाए, फिर वो सियाह फ्रॉक उसके नाजुक बदन पर सजाने लगा। रामीन साकत खड़ी थी, उसकी आंखें झुकी हुई थी और सांसें अहान की गुर्बत से बेतरतीब हो रही थी। जब अहान ने फ्रॉक की पीछे वाली जिद बंद की तो उसकी उंगलियां रामीन की कमर पर रेंग गईं, जिससे रामीन के पूरे बदन में सनसनी दौड़ गई। रामीन ने आईने में खुद को देखा। वो स्याह रंग में किसी अप्सरा से कम नहीं लग रही थी, मगर गहरे गले की वजह से वो थोड़ी परेशान थी। हाँ ने उसे तैयार करके खुद तैयार होने के लिए वॉशरूम की तरफ बढ़ने लगा तो रामीन ने रूठे हुए अंदाज में छेड़ा, वाह, मेरे कपड़े तो खुद पहनाए हैं और अब जनाब खुद वॉशरूम में जाकर बदलेंगे। रामीन ने शौक अदा से कहा। उसे लगा था कि हान शर्मा जाएगा, मगर उसे क्या पता था कि उसका शौहर इस वक्त किस कदर बेबाक हो चुका है। हान वॉशरूम के दरवाजे से वापस मुड़ा और शरारत से मुस्कुराते हुए अपने हाथ में पकड़े कपड़े बेड पर फेंक दिए। तुम्हारी ये ख्वाहिश भी पूरी कर देते हैं रामीन जान, अब आंखें बंद न करना, जरा सुकून से देखो अपने शौहर को। उन्होंने रामीन की आंखों में आंखें डालकर वहीं कमरे के बीचों बीच अपना लिबास तब्दील करना शुरू कर दिया। रामीन की तो जैसे जान ही निकल गई। उसने सोचा भी नहीं था कि हान इतना बेशर्म हो जाएगा। उसने अपनी नजरें चुराने की कोशिश की, मगर हान का कसरती बदन और उसका पुरकशिश सरापा से नजरें हटाने की
مہلت نہیں دے رہا تھا۔ احان نے تیزی سے اپنی سفید کلف لگی شرٹ اور پینٹ پہنی اور گھڑی باندھتے ہوئے رامین کے قریب آیا جو ابھی تک ہکا بکا کھڑی تھی۔ کیسی لگی پرفارمنس؟ احان نے اس کی تھوڑی تھام کر پوچھا۔ رامین نے شرم سے اپنا چہرہ اس کے سینے میں چھپا لیا۔ آپ بہت گندے ہیں احان جان۔ احان ہنس پڑا، اس کے ماتھے پر پیار کیا۔ اب جلدی سے اپنا میک اپ مکمل کرو۔ احان نے شرٹ کے آخری بٹن بند کیے اور اپنی گھڑی کلائی پر کستے ہوئے رامین کی طرف دیکھ کر مسکرایا۔ چلو جلدی سے تیار ہو کر باہر آؤ، میں ناشتہ آرڈر کرتا ہوں، ہم ساتھ مل کر کھائیں گے اور پھر ہمیں نکلنا ہے۔ رامین نے حیرت سے پوچھا، نکلنا ہے کہاں احان جان؟ احان نے قریب آ کر اس کے گال کو نرمی سے تھپتھپایا۔ ہم شہر کے شور شرابے سے دور فارم ہاؤس جا رہے ہیں۔ وہاں نہ کوئی ملازم ہوگا، نہ سماحہ اور نہ ہی کوئی روک ٹوک۔ وہاں اگلے 2 دن صرف تم ہوگی اور میں۔ یہ سن کر رامین کا چہرہ خوشی سے کھل اٹھا۔ وہ فارم ہاؤس ان کی تنہائی کے لیے بہترین جگہ تھی۔ احان کمرے سے باہر نکل گیا تاکہ ناشتہ منگوائے، جبکہ رامین نے جلدی سے آئینے کے سامنے بیٹھ کر اپنی زلفوں کو سنوارنا شروع کیا۔ اس سیاہ لباس میں اس کا حسن بلا کا خوبصورت لگ رہا تھا۔ یار والا لاکٹ کسی تمغے کی طرح چمک رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد لاؤنج میں میز پر بہترین ناشتہ سجا ہوا تھا۔ احان نے رامین کو کرسی پر بٹھا کر اس کے سامنے بیٹھا۔ آج میں تمہیں اپنے ہاتھوں سے کھلاؤں گا، احان نے نوالا بناتے ہوئے کہا۔ رامین نے شرماتے ہوئے لقمہ لیا۔ احان جان، فارم ہاؤس پر کوئی دیکھ تو نہیں ہوگا؟ احان نے اس کا ہاتھ پکڑ کر یقین دلایا۔ بے وقوف، وہ میرا نجی فارم ہاؤس ہے، وہاں میرے علاوہ کسی کو آنے کی اجازت نہیں۔ وہاں ہم جی بھر کر ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزاریں گے، گھومیں گے، باتیں کریں گے اور اس نے شرارت سے آنکھ ماری، اور وہ خواہش پوری کریں گے جو ہم نے ایک دوسرے سے کی ہے۔ ناشتہ ختم کرنے کے بعد احان نے گاڑی کی چابیاں اٹھائیں اور رامین کا ہاتھ تھام کر اسے باہر لے آیا۔ گاڑی کی فرنٹ سیٹ پر بیٹھتے ہوئے رامین کو ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ کسی خوابوں کی دنیا میں جا رہی ہو۔